वालेकुम नाज़रीन, इस केस के आगाज में हाइमा खातून और हलीमा सुल्तान जावेदार कबीले में मौजूद थीं। असलान कहती है, जब से वो आया है मुझे धमकियां दे रहा है। हाइमा खातून पूछती हैं, वो चाहता क्या है? असलान कहती है, वो जिरगा बुलाकर हमारे कबीले का सरदार बनना चाहता है, लेकिन मैं अपने भाई की अमानत की हिफाजत करूंगी और हार नहीं मानूंगी। हलीमा कहती है, हम भी अर्तुल की अमानत की हिफाजत करना चाहते हैं, लेकिन दुंदार कुछ और सोच रहा है। वो हल्दी बाजार बेचकर वापस अपने भाइयों के पास जाना चाहता है। असलान कहती है, काय कबीले ने हमेशा मेरी मदद की है, आप लोगों के जाने के बाद मैं क्या करूंगी? हाइमा खातून कहती हैं, अभी इत्मीनान रखो बेटी, अभी कोई भी चीज वाजे नहीं है। दूसरी तरफ अर्तुल महालिस के आदमी के पीछे भाग रहा था। वो आदमी अपने घोड़े के पास पहुंच जाता है। फिर अर्तुल उससे पूछता है, बताओ महालिस किसके लिए काम करता है? वो आदमी कहता है, रुको मैं बताता हूँ। अर्तुल रुक जाता है। इतने में आदमी अर्तुल पर हमला करने की कोशिश करता है। अर्तुल उसे दोबारा मारने लगता है। इतने में एक तरफ से मजीद दो आदमी आ जाते हैं। इस तरह अर्तुल उन दोनों को मार देता है। दूसरी तरफ जावेदार कबीले में हाइमा खातून का सामना कराजा से हो जाता है। असलान कहती है, यह कराजा खातून है, बहादुर साहब की बीवी। कराजा कहती है, इंशाल्लाह असलान के जाने के बाद हमारी दोस्ती जारी रहेगी, क्योंकि शादी के बाद ये तुर्क तलब के साथ चली जाएगी। हलीमा कहती है, हमारी दोस्ती तब तक है जब तक असलान यहाँ मौजूद है। फिर असलान कहती है, कराजा खातून, किसी भी चीज के बारे में इतनी पुरयकीन मत हो कि क्या होगा और क्या नहीं। दूसरी तरफ सिमको ने आजाद होने वाले कुछ लोगों को कत्ल कर दिया था और बाकियों को पकड़ लिया था। इतने में अर्तुल वहां पहुंच जाता है। सिमको कहता है, अपने हथियार डाल दो अर्तुल, वरना ये सब मारे जाएंगे। अर्तुल अपनी तलवार फेंक देता है। फिर एक आदमी अर्तुल के सर पर मारकर उसे बेहोश कर देता है। इतने में सिमको का एक आदमी आकर उसे बताता है कि अर्तुल ने हमारे दो आदमियों को कत्ल कर दिया है। सिमको कहता है, लानत हो इस तुर्क पर। फिर सिमको का आदमी कहता है, हमें महालिस के आदमी के घोड़े के पास ये कबूतर मिला था। सिमको कहता है, अब इसके जरिए हम आरिस को पैगाम भेजेंगे कि अर्तुल हमारे पास है, फिर वो सोना लाने की तैयारी करेगा। हम रात एक करीबी गार में गुजारेंगे, चलो रवाना हो जाओ। इसके बाद सिमको के आदमी साहब को लेकर चल पड़ते हैं। दूसरी तरफ कराजा कहती है, तो आप हल्दी बाजार बेचकर यहाँ से हिजरत करना चाहते हैं, क्योंकि दुंदार ने बहादुर साहब को कहा है कि अगर वो अपने कबीले का सरदार मुंतखब हो गया तो बाजार बहादुर साहब को बेच देगा। असलान कहती है, उन दोनों की मुलाकात कब हुई? कराजा कहती है, अमीर सादुद्दीन ने उन दोनों को मिलवाया था। फिर हाइमा खातून और हलीमा वहां से चली जाती हैं। इसके बाद एक मंजर सामने आता है जो अर्तुल को ख्वाब आ रहा था। अर्तुल कुछ आदमियों के पीछे भाग रहा था। फिर वो एक जगह पहुंचता है तो वहां बहुत सारे मजीद आदमी आ जाते हैं और उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं और फिर लड़ाई शुरू हो जाती है। अर्तुल बाकी सब को मार देता है और आखिर में उनके सरबराह पर हमला कर देता है। अर्तुल उसको गिरा कर कहता है, अपना चेहरा दिखाओ कमीने, कौन हो तुम? फिर अर्तुल उसके चेहरे से नकाब हटाने की कोशिश करने लगता है, लेकिन इतने में उसकी आंख खुल जाती है। वो एक गार में मौजूद था। उसका साथी पूछता है, आपने भागकर अपनी जान क्यों नहीं बचाई अर्तुल साहब? अर्तुल कहता है, हम अपने साथियों को पीछे छोड़कर भागते नहीं हैं। इतने में सिमको अंदर से आ जाता है और दूसरे आदमी को कहता है, मैं तुम्हें कितनी दफा कहूं कि अर्तुल से बात नहीं करनी, आप दूर रहो इससे। फिर अर्तुल सिमको को कहता है, इन सब को जाने दो, तुम्हारा काम सिर्फ मेरे साथ है। सिमको कहता है, मैं तुम्हें और इन्हें बेचकर इस इलाके से चला जाऊंगा। अर्तुल कहता है, वो जानता है कि तुम कौन हो और क्या चाहते हो, वो तुम सबको जल्द या देर से मार देगा। अगर तुम मुझे और इन सब गुलामों को जाने दो तो मैं उसे मार दूंगा और तुम्हें और तुम्हारे आदमियों को उससे बचा लूंगा। सिमको हंसते हुए कहता है, तुम उससे ज्यादा ताकतवर नहीं हो, अगर होते तो उसके जाल में ना फंसते। यह कहकर सिमको अंदर चला जाता है। दूसरी तरफ हाइमा खातून और हलीमा वापस अपने कबीले पहुंच गई थी। हलीमा कहती है, दुंदार के बाजार बेचने के फैसले से बहादुर के लिए जावेदार कबीले का सरदार बनना आसान हो जाएगा। इतने में दुंदार वहां आकर कहता है, जो भी बाजार की मुनासिब कीमत अदा करेगा बाजार उसका हो जाएगा और बहादुर साहब काबिल कबूल आदमी हैं। हलीमा कहती है, और असलान खातून का क्या होगा? दुंदार कहता है, वो हमारे कबीले में आकर अपने शोहर के साथ रह सकती है। हलीमा कहती है, मैं आपके फैसले को नहीं मानती, आपसे मैं अर्तुक साहब का साथ दूंगी।
یہ کہہ کر حلیمہ باہر نکل جاتی ہے۔ کارا جیسر میں آرس ماریا کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ ماریا بے ہوشی کی حالت میں پڑی تھی۔ اتنے میں لوکس اندر آ کر کہتا ہے، امیر سعد الدین نے خبر بھیجی ہے کہ دھندار اور بہادر آپس میں رضامند ہو گئے ہیں۔ اتنے میں ایک اور سپاہی اندر آ کر آرس کو خط دیتے ہوئے کہتا ہے، یہ خط کبوتر لایا ہے۔ آرس اسے پڑھنے لگتا ہے۔ اس پر لکھا تھا، آرس، میں نے تمہارے سارے آدمیوں کو مار ڈالا ہے۔ ارطغرل ابھی بھی میرے پاس ہے۔ اب مجھے 10,000 سونے کے سکے ادا کرو اور 2 ملکوں کے درمیان متوقع جنگ کو بچا لو۔ اگر تم نے قیمت ادا نہ کی تو میں ارطغرل کو سب کچھ بتا دوں گا۔ سمکو، آرس کھڑا ہو کر لوکس کو کہتا ہے، اب جاؤ اور ان سب کو قتل کر دو۔ یہ سن کر لوکس باہر نکل جاتا ہے۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ کائے قبیلے میں حلیمہ سلطان اور حکیم ارطغرل وامسی کے خیمے میں پہنچ جاتے ہیں۔ حکیم ارطغرل کہتا ہے، دھندار صاحب بندی بازار بیچ کر یہاں سے ہجرت کرنا چاہتے ہیں اور ارطغرل صاحب کے مقصد سے پیچھے ہٹنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کام کو روکیں اور آپ ہمارا ساتھ دو۔ وامسی کہتا ہے، ہر چیز بلائی جا سکتی ہے لیکن ارطغرل صاحب کا مقصد نہیں۔ میں آپ کے ساتھ ہوں اور ہر چیز کرنے کے لیے تیار ہوں۔ دوسری طرف دھندار نے بھی کچھ جرگے کے آدمیوں کو بلایا ہوا تھا اور انہیں کہتا ہے، ارطغرل صاحب آرام سے نہیں بیٹھیں گے، وہ لوگوں کو اپنے ساتھ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہم بھی ایک ایک آدمی سے بات کریں گے اور انہیں اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کریں گے۔ بازار بیچ کر ہم سارا سونا قبیلے کی بلائی کے لیے استعمال کریں گے۔ کارا جیسر میں ماریا ہوش میں آ جاتی ہے۔ آرس اسی انتظار میں بیٹھا تھا۔ پھر وہ ماریا کے پاس آ کر کہتا ہے، اب یا تو تم بولو گی یا پھر آخری دفعہ بولو گی۔ یہ آخری موقع ہے تمہارے پاس، مجھے سب کچھ بتا دو، میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ ماریا کہتی ہے، مجھے یہ سب کچھ انتھیوس کے کہنے پر کرنا پڑا، اس نے میرے بھائی کو غلام بنایا ہوا تھا، دروازے پر وہ خط میں نے لٹکایا تھا۔ آرس کہتا ہے، تم نے میرے ساتھ غداری کی۔ ماریا کہتی ہے، مجھے معاف کر دیں، میں مجبور تھی۔ آرس کہتا ہے، انہوں نے تمہیں جال میں پھنسایا، میں تمہیں ان سے بچا لوں گا۔ آپ مجھے بتاؤ کہ سمکو کا وہ آدمی انتھیوس کہاں ہے؟ دوسری طرف ترگت اپنے ساتھیوں کے ساتھ واپس اپنے قبیلے کی طرف روانہ تھا۔ دوسری طرف سمکو نے ارطغرل اور باقی لوگوں کو ایک جگہ بٹھایا ہوا تھا۔ اتنے میں انتھیوس کی طرف سے مزید آدمی بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ ارطغرل کا ساتھی کہتا ہے، اب یہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں، اب ہم یہاں سے نہیں بھاگ سکتے۔ ارطغرل کہتا ہے، کبھی اللہ سے نا امید نہیں ہونا چاہیے، مایوسی گناہ ہے۔ دوسرا آدمی کہتا ہے، میں نے زندگی میں آپ جتنا بہادر آدمی نہیں دیکھا ارطغرل صاحب۔ ارطغرل کہتا ہے، باقی سب ساتھیوں کو بتا دو کہ اب ہم ایک آخری دفعہ لڑائی لڑیں گے، وہ تیار ہو جائیں۔ اتنے میں سمکو اپنے آدمیوں کو کہتا ہے، غلاموں کو کھڑا کرو، ہم جا رہے ہیں۔ کارا جیسر میں آرس اپنے شہنشاہ کی طرف ایک خط لکھتا ہے جس میں وہ لکھتا ہے، ہماری سرحد کے قریب ترک قبیلے بہت بری حالت میں ہیں، امیر سعد الدین اپنے ذاتی فائدے کے لیے کچھ بھی کرے گا، بہت جلد حنلی بازار بھی ہمارا ہو جائے گا، آپ اپنی فوج بھیج دیں، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ترکوں سے وہ سب کچھ چھین لیں جو انہوں نے ہم سے چھینا تھا۔ کائی قبیلے میں جرگے کی تیاریاں ہو رہی تھیں، سب لوگ باہر کھڑے تھے۔ اتنے میں قبیلے کا ڈول بجتا ہے۔ ترگت اور اس کے ساتھی سپاہی جنگ سے واپس لوٹ آئے تھے۔ سب لوگ انہیں دیکھ کر بہت خوش ہو جاتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ وہ سب اپنے گھوڑوں سے اتر کر اپنے پیاروں سے ملاقات کرتے ہیں۔ پھر ترگت کہتا ہے، ہم نے اپنے سلطان اور اپنی ریاست کی ذمہ داری اللہ کے حکم سے پوری کر دی ہے اور اب واپس آ گئے ہیں۔ پھر ترگت پوچھتا ہے، یہ جرگے کے آدمی کیوں کھڑے ہیں والدہ؟ کیا سب خیر ہے؟ حلیمہ کہتی ہے، ہم نئے سردار کا انتخاب کرنے والے ہیں۔ یہ سن کر ترگت کچھ حیران ہوتا ہے۔ پھر حلیمہ خاتون کہتی ہیں، ہم اندر چل کر اس بارے میں بات کرتے ہیں۔ پھر وہ ترگت کو لے کر اندر چل پڑتے ہیں۔ اندر جا کر ترگت کائی قبیلے کے جھنڈے کو اٹھا کر چومتا ہے اور ارطغرل کو یاد کر کے دکھی ہو جاتا ہے۔ حلیمہ خاتون کہتی ہیں، ابھی بھی ارطغرل کا دکھ تازہ ہے۔ حلیمہ کہتی ہے، اتنا تازہ ہے کہ دھندار صاحب بازار کو بیچ کر واپس اپنے بھائیوں کے پاس جانا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر ترگت چونک جاتا ہے۔ پھر وہ حیران ہو کر پوچھتا ہے، حلیمہ والدہ، دھندار صاحب، کیا یہ سچ ہے؟ دھندار کہتا ہے، ہم بازار بیچ کر پہلے کی طرح متحد ہونا چاہتے ہیں۔ ترگت کہتا ہے، ہم کئی سال ارطغرل صاحب کے ساتھ مل کر لڑے ہیں، کیا ایسا کرنا ان کی یاد کے ساتھ غداری نہیں ہوگی؟ وامسی کہتا ہے، بے شک یہ غداری ہوگی بھائی، یقیناً غداری ہوگی۔ حلیمہ خاتون کہتی ہیں، ارطغرل کے شہید ہونے کے بعد ہمارا قبیلہ مشکل میں آ گیا تھا، اس لیے دھندار کو یہ فیصلہ کرنا پڑا۔ ارطغرل صاحب اس فیصلے کے خلاف ہیں اور اب یہ خود سردار بننا چاہتے ہیں۔ پھر حلیمہ کہتی ہے، اسلان بھی مشکل میں ہے، اس کا چچا بہادر واپس آ گیا ہے
और वो अपना कबीला भी यहाँ मुंतकिल करना चाहता है। तुर्गत पूछता है, वो आदमी कैसा है अर्तुग साहब? अर्तुग कहता है, वो बिल्कुल उराल जैसा है। फिर तुर्गत कहता है, हाइमा वालदा, हमारे सिपाही अभी अभी जंग से वापस आए हैं, हमारे कुछ सिपाही शहीद हो गए हैं। अगर आप मुनासिब समझें तो ये जरगा कल मुनक्कद कर लें और शहीदों के घर वालों को अकेला ना छोड़ें। इस बात पर सब रजामंद हो जाते हैं। फिर तुर्गत कहता है, अब मुझे जावदार कबीले जाना होगा, उनके सिपाही भी शहीद हुए हैं, मैं जाकर उनके घर वालों से अफसोस करूंगा। यह कहकर तुर्गत वहां से चला जाता है।